बिस्मिल्लाह जी। ये एक इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल इस्लामाबाद के अंदर पैदा की गई है और तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि ये जो शहर इक़्तिदार है, ये जो सेफ सिटी का शहर है, ये जो कैमरों का शहर है, ये शहर जिसकी आबादी 2.5 मिलियन और 3 मिलियन के दरमियान कहीं है, इस शहर में एक आईजी पुलिस है, इस शहर के अंदर दर्जनों एसपी हैं, इस शहर के अंदर दर्जनों थाने बन गए, इस शहर के अंदर 22,000 लोग एक जुलूस रोकने के लिए गए, लेकिन एक टारगेटेड ऑपरेशन शुरू हुआ है जो 25 मई से शुरू हुआ था साइफर ज़दा रजीम के आने के बाद, और वो जारी है। उसके जो दो ताज़ा हिस्से हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं, और उसके साथ ही मैं ये कहना चाहता हूं कि जब से ये रजीम आई है, सारे रियासती वसाइल, तमाम तर इदारों की तवज्जो, सारी इंटेल, सारा फाइनेंस रियासत का, वो सिर्फ इमरान खान पहले हटाओ मुहिम पे लगा था, अब इमरान खान निकालो मुहिम के ऊपर लगा हुआ है। उसका नतीजा आपके सामने है। अमन व अमान की सूरत हाल बिगड़ गई है। जो मुल्क में दिफा के इंचार्ज वजीर और वजारतें हैं, वो सारा दिन मज़ाक का खेज बयान देते हैं, उनको पता ही नहीं होता क्या हो रहा है। गलत बयानियां वो फ्लोर पे कर जाते हैं, उनको नहीं पता होता कि क्या फैक्ट्स हैं और फिगर्स हैं। इस तरह कभी कोई रियासत चली है? इस तरह कभी कोई समाज, लोगों का इंसानी समाज कहला सका है? उसके साथ ही जब अमेरिका भागा अफगानिस्तान को छोड़ के, तो जो इमरान खान की पॉलिसी थी उसकी वजह से न सिर्फ अफगानों के दिल जीते पाकिस्तान ने, बल्कि सारी दुनिया के दिल जीते। जब वहां कोई एयरलाइन लैंड करने के लिए तैयार नहीं थी, इमरान खान की गवर्नमेंट ने फैसला किया कि हम इंसानी बुनियादों पे इवैक्यूएशन करेंगे लोगों की, और उसके नतीजे में जितना अरसा इमरान खान रहे, आपने देखा कि हमारा जो मगरबी बॉर्डर था वो महफूज रहा। इस वक्त मगरबी बॉर्डर पे हमें रोज नुकसान, जानी नुकसान भी उठाना पड़ रहा है, और एक अनडिक्लेयर्ड किस्म की एक सिचुएशन है जिसके लिए मैं वॉर का लफ्ज जान के इस्तेमाल नहीं कर रहा, और उसमें हमारे बच्चे कुर्बान हो रहे हैं, हमारे जवान कुर्बान हो रहे हैं, और उसमें हमारी बच्चियां बेवाएं हो रही हैं, उसमें हमारी माओं की कोख उजड़ रही है। तो ये क्या हालात हैं कि सारा कुछ छोड़ के आप एक तरफ लगे हुए हैं कि सिर्फ किसी तरीके से, किस तरह से हम इमरान खान को निकालें और किस तरह से हम जो पंजाब की और केपी की गवर्नमेंट है इसको ना टूटने दें। इससे पहले जो पाकिस्तान की तारीख है, जब भी कोई गवर्नमेंट टूटती थी तो मुखालिफ पटाखे चलाते थे, मिठाइयां खिलाते थे, नारे लगाते थे, ढोल बजाते थे। इस वक्त खून के आंसू गवर्नमेंट रो रही है। इस वक्त वो इस बात पे परेशान है कि कोई तरीका हो गवर्नमेंट ना टूटे। उसकी वजह सिर्फ आपका खौफ है, अवाम का खौफ है उनको, इसलिए कि उन्होंने देखा लोटे बनाने के बाद जो पंजाब में इक़्तिदार मिला, अब तो लोटा भी बेचारा बेकार हो गया, वो उसका पेंदा खाली हो गया, इसलिए कि हमने जो जजमेंट कराई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, उसके नतीजे में लोटे का वोट काउंट नहीं होगा। तो वो लोटे किस तरह हारे, उसके बाद इमरान खान की जहां पिक्चर गई, वो 7 सीटें 8 में से किस तरह वो जीते। उसके बाद आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात आपके सामने हैं। चंद दिनों की बात रह गई है, 2-2.25 हफ्ते रह गए इंशाअल्लाह, कि जब 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद को इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भारी अक्सरियत के साथ अपना मेयर देगी। और यूसी को ही हम लोग कहते हैं, मैं अली अवान ज्यादा कंपेन कर रहे हैं, मैं भी जा रहा हूं जहां जहां इनको जरूरत होती है मेरी। तो मैंने जाके खुद जो माहौल देखा है वो यूसी 1 से लेके यूसी 101 तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ सारी जगह पीटीआई है, कोई दूसरा नहीं है। ये वो हालात हैं जिनके अंदर I-9 के इलाके में एक छोटा बच्चा, उसको मार के, जिस तरह वो इंसान नहीं है उसको लटकाया गया। क्या किया इस्लामाबाद की इस सारे निजाम ने जिसको कहते हैं कि ये सिक्योरिटी है? कहां है वो सिक्योरिटी? उसके बाद आपकी कलीग, जहां हमारी यंग लेडीज खड़ी हैं, बच्चियां खड़ी हैं,
جو اپنی جان پہ کھیل کے رپورٹنگ کرتی ہیں، ینگ بچے کھڑے ہیں جو اپنی جان پہ کھیل کے رپورٹنگ کرتے ہیں، وہ ایک جرنلسٹ ہے. شی از ہائیلی ایجوکیٹڈ ویمن، ینگ ویمن. اور اس کے گھر میں کل جو واقعہ ہوا یہ انتہائی سنگین معاملہ ہے، اس لیے کہ 2 عدالتوں میں چل رہا ہے کہ صحافیوں کو تحفظ کیسے دیا جائے، ورکنگ جرنلسٹ کو کس طرح سے پروٹیکٹ کیا جائے. ایک سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس چل رہا ہے اور ایک چل رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ابھی کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ تجاویز دی جائیں کہ کس طریقے سے جرنلسٹ جو ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. ہم نے جرنلسٹ پروٹیکشن ایکٹ پاس کیا، باقاعدہ قانون بنا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ عمران خان کے دور میں. اور اس کے نیچے یہ دونوں جو کارروائیاں ہیں اس میں آج ہم آئے تھے، رات کو ہماری ایک میٹنگ تھی جس میں عمران خان شریک تھے، علی اوان بھی تھے، میں تھا، اسد عمر تھے. اور اس میں اسد عمر صاحب اور علی زیدی انہوں نے یہ پوائنٹ لیا اور پھر عمران خان نے حکم دیا کہ میں جاؤں اور میرے ساتھ علی اوان ہو. اور ہم آئے ہیں فیملی کے پاس. ہم نے ان کو یقین دلایا پورا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور پاکستان تحریک انصاف پورے ملک میں آپ کے ساتھ کھڑی ہے، جرنلسٹ، ورکنگ جرنلسٹ کے ساتھ کھڑی ہے. اور یہ جو خوف کی فضا پیدا کی جا رہی ہے یہ مردوں تک محدود رہتی تو اور بات ہے. یہ ایک ینگ جرنلسٹ جو کام کرنے والی تھی اس کے گھر میں آئے، دیوار انہوں نے کودی، 2 لوگ تھے. اس علاقے میں ساری جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، پولیس کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم لوگوں کو نہیں پکڑ سکتے. اس لیے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے ذریعے سے اور جو کیمروں کا جو نظام لگا ہوا ہے وہ جہاں سے چلے، کس جگہ پہنچے، وہاں سے کس گلی میں گھسے اور کس گھر میں گھسے، یہ سارا کچھ اب آن لائن نکالا جا سکتا ہے. اس لیے پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ مجرم بے نقاب کیے جائیں. ان کی جو ایف آئی آر ہوئی ہے وہ کیا ایف آئی آر ہوئی ہے وہ تھوڑی دیر میں ہمارے پاس پہنچے گی تو ہم اس کو ایگزامن کریں گے. اس کے ساتھ ہی فیملی کے مشورے سے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم شفا یوسف زئی کی طرف سے ہم جا رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہاں ہم فریق بنیں گے جو وہاں پہ پٹیشن چل رہی ہے اور وہاں پہ جو ایک 184 کی کارروائی بلکہ چل رہی ہے اس کے اندر. اس کے ساتھ ہی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جرنلسٹ پروٹیکشن کے حوالے سے ہم نے لا بنایا تھا بڑے دردمندی کے ساتھ اور اس توقع کے ساتھ کہ جو ریاست کے ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے، پولیس ہو گئی، ایف آئی اے ہو گئی، دوسرے ہو گئے، وہ سارے مل کے جرنلسٹ کو محفوظ بنائیں گے. لیکن یہ بڑا المیہ ہے کہ جرنلسٹ پروٹیکشن ایکٹ بننے کے بعد ارشد شریف کو شکار کیا جاتا ہے. شہید کرنا اور بات ہے، شکار کرنا دوسری بات ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی بڑا المیہ ہے کہ اس ملک کے نہیں بلکہ ایشیا کے سب سے بڑے لیڈر جس نے 3 پارلیمانی ریکارڈ بنائے ہیں. پہلا ریکارڈ یہ ہے کہ وہ 8 نشستوں سے کھڑا ہوتا ہے، جن نشستوں پہ اس کے کاغذ ہوتے ہیں وہ نشستیں وہ جیت جاتا ہے. دوسرا ریکارڈ اس کا یہ ہے کہ وہ دنیا کا واحد آدمی ہے جو سب سے گریٹ ہوا تھا، جس میں میرے علاقے کے ایک اس وقت کے ایک کمیونسٹ جو تھے دادا امیر حیدر وہ بھی شریک تھے. چائنا کے اندر چیئرمین ماؤ زے تونگ نے انہوں نے خود لیڈ کیا. 350 کلومیٹر کے قریب وہ علاقہ تھا کہ جب حملہ ہوا عمران خان شدید زخمی ہوئے، عمران خان نکل کے لیڈر نہیں ہے لیکن مارچ پھر بھی چل رہا ہے. یہ دوسرا ریکارڈ ہے جو اس نے بنایا ہے. اور تیسرا ریکارڈ یہ ہے کہ زخمی ہونے کے باوجود وہ تھکا نہیں. لوگ کہتے تھے کہ لوگ تھک جائیں گے، پی ٹی آئی تھک جائے گی، وہ نہیں تھکا. اور 65 کے قریب اس نے بڑے جلسے کی، ہر جلسے میں پہلے سے زیادہ لوگ آئے. تو انشاءاللہ العزیز یہ جو حقیقی آزادی کی منزل ہے یہ کوئی بھی نہیں روک سکتا، نہ ہی جو گورنمنٹس ہیں وہ ان کو کوئی جس طرح سے ہم نے فیصلہ کیا اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ آ سکتی ہے. میں شارٹلی اس پہ بھی بات کروں گا. لیکن سب سے امپورٹنٹ جو ہمارا ایشو ہے وہ اس وقت وہ آرٹیکل 9 کا ہے. آرٹیکل 9 اس کے اندر پروٹیکشن ٹو دی لائف، ریپوٹیشن، دونوں چیزیں، بے عزتی بھی نہ ہو کسی خاتون کی، اس کی عزت کی جائے. اور اس کا کیا ہونا ضروری ہے؟ صرف خاتون ہونا ضروری ہے. پاکستان کی شہری ہونا بھی آرٹیکل 4 کے مطابق ضروری نہیں ہے. یہ آئینی حقوق اس کو بھی حاصل ہیں. یہ دنیا کا ایسا اچھا آئین ہم نے بنایا تھا لیکن اب سرزمینیں بے آئین کر دی گئی ہے، اس کی پرواہ کوئی نہیں کرتا، اس کو روندا جا رہا ہے. اور دوسرا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہم دونوں عدالتوں سے یہ درخواست کریں گے جا کے، ہائی کورٹ میں ہم جمعے کے دن جا رہے ہیں، ہم ایف آئی آر لے کے اور باقی کاپیز لے کے انشاءاللہ العزیز کارروائی کریں گے. ان مجرموں کو بے نقاب کرنا اس لیے ضروری ہے
کہ اسلام آباد میں ہماری ایک اور ورکر ان کے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے آئے گا. رابعہ ان کا نام ہے. وہ گاڑی میں جا رہی تھی تو جو ہینڈ گن ہے اس کے ساتھ ان کا شیشہ توڑا گیا اور ان کو زخمی کیا گیا چہرے پہ. تو یہ ٹارگیٹڈ آپریشن لگتا ہے. اور وہ لوگ جن کو اس لیے اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن کے اندر اور پولیس کے اندر لایا گیا ہے باہر سے کہ وہ پی ٹی آئی کو ماریں، وہ جمہوریت کو ماریں، وہ آئین ماریں، وہ لوگوں کی امید ماریں، وہ لوگوں کی آرزویں آدرش ان کے ماریں اور ان کو پریشان کریں تاکہ میدان خالی ہو نواز شریف کے لیے. نواز شریف کو پتہ ہے کہ وہ اس لیے نہیں آ رہے. جن کو نہیں سمجھ آتی تھی میں ابھی آپ کو سمجھانے لگا ہوں نواز شریف کیوں نہیں واپس آ رہے. نواز شریف کے واپس نہ آنے کی وجہ آئین کا آرٹیکل 264 ہے. یہ غور سے آپ نکال کے آئین پڑھ لیجئے گا، گوگل کر لیجئے گا. آئین کا آرٹیکل 264 ہے جس کے ڈی اور ای میں لکھا ہوا ہے 264 میں کہ اگر کوئی قانون ختم بھی ہو جائے، ریپیل ہو جائے، تو ریپیل کے باوجود بھی جو سزائیں اس کے نیچے ہوئی ہیں وہ قائم رہتی ہیں. جو فور فیچر اور جرمانے جائیدادیں ضبط ہوئی ہیں وہ بھی قائم رہتی ہیں. اور دوسری بات جو جنرل کلازز ایکٹ ہے اس کے سیکشن 6 میں لکھی ہوئی ہے کہ یہ سزائیں برقرار رہیں گی. اس لیے نواز شریف جب بھی آئے گا سیدھا اڈیالہ جائے گا. اس کو لیول پلئنگ فیلڈ ملے گا اڈیالہ کے قیدیوں کے ساتھ، اس لیے کہ سزا یافتہ آدمی کو لیول پلئنگ فیلڈ نہیں مل سکتا. اس کا بھائی آئے زور آزمائی کرے، اس کو بھی لائیں، باہر نکالیں، دیکھیں ان کو اپنی اوقات اور حیثیت سیاسی جو باقی رہ گئی ہے وہ پتہ لگ جائے گی. شدید ترین الفاظ میں ہم مذمت کرتے ہیں. جو شفا یوسف زئی کے گھر پہ ہیرسمنٹ ہوئی، ان کے گھر کو پھلانگا گیا، یہ آئین کے 2 آرٹیکل ہیں. ایک پرنسپلز آف پالیسی جو ریاست کے رہنما اصول ہیں ان میں آرٹیکل ہے، اور دوسرا بنیادی حقوق میں 2 آرٹیکل اور ہیں. 3 آرٹیکل ہو گئے ٹوٹل. وہ یہ ہے کہ پرائیویسی آف ہوم، خاتون کی آبرو، اس کا تحفظ، فیملی کی آبرو، فیملی کا تحفظ. اسی کو عام زبان میں جب آپ بات کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں تو ہم اس کو چادر اور چار دیواری کا تحفظ کہتے ہیں. تو اس لیے جو اسلام آباد پولیس کے افسران ہیں جن کو لایا گیا ہے، جو پولیس مقابلوں میں پہلے بھی بڑے شریک رہے ہیں، جو ملزم لائے گئے ہیں تاکہ نیچے سے جو اوپر پروموشن ہوتی ان کو روک کے اپنے بندے بٹھائے جائیں، وہ ان کے لیے بھی یہ چیلنج ہے. اور انشاءاللہ العزیز ہم اس حکومت کو اور وہ جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کو لازماً بے نقاب کریں گے، اور اس کے لیے کوئی قانونی اور آئینی راستہ ہم ایسا نہیں ہوگا جس کو پاکستان تحریک انصاف نہ سامنے لائے. اور میں جو پاکستان کا میڈیا ہے اس کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو حقوق ہیں اس کے لیے یاد رکھیے گا، آپ اکٹھے ہوں، اس تقسیم میں مت پڑیں کون کس گروپ میں ہے. اب اگر بات خواتین تک پہنچ جائے، بچیوں تک پہنچ جائے اور جلسے تک نہ رہے، بات گھروں تک پہنچ جائے، چار دیواری پامال ہو جائے، چادریں کھینچنے کی کوشش کرے، جو کوئی چار دیواری کے اندر گھسے گا وہ کس نیت سے گھسا ہے کوئی. تو وہ جو آئے تھے انہوں نے یہ سامنے آپ کے کوارٹر ہے، ان جو بیک سائڈ اس کوارٹر میں جو چوکیدار تھے گھر کے اندر ان کو بہت شدید مارا، ٹانگ بھی ان کی زخمی کی، اور پھر انہوں نے یہاں چادریں اندر جو لان ہے اس کے اندر اپنی رکھی. وہ پتہ نہیں کیا کرنے آئے تھے، اور منہ کے اوپر انہوں نے یہاں آ کے نقاب لگائے، اور باقی پورا ایریا یہاں سے نکلے تو وہ باہر نکلے ہیں، پورے ایریا میں ان کو تلاش کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے ہماری طرف سے شدید ترین مذمت. اور اگر اس کے اوپر کسی جگہ کوئی اور اس طرح کا جرم ہوتا ہے، اس جرم سمیت تو اس کے ذمہ دار اسلام آباد کی وہ سیاسی انتظامیہ ہوگی اور سیاسی پولیس افسران ہوں گے جن کو سیاست کے لیے لایا گیا، شہری ان کی پرائرٹی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب پنجاب کی صورتحال پہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں. اگر آج کیا ہونے جا رہا ہے، جو اجلاس گورنر صاحب نے بلایا ہے، قانون اور آئین کیا کہتے ہیں اس کو؟ تھینک یو ٹکا. اور بھی کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. پنجاب پہ انہوں نے سوال پوچھا یا میں بتا دوں. صاحب نے کہا کہ اگر نہ ہوا، آج ووٹ آف کانفیڈنس نہ لیا تو سی ایم ہاؤس بند کر دیا جائے، سیل کر دیا جائے. یہ سیل کر دیا جائے گا. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں، اور ہم نے گزشتہ اسی ہفتے میں ایک تقریر کی جہاں اسلام آباد میں اسکرینیں لگی ہیں. سیاسی یہاں پر معاملات اور سیاسی سب چیزیں چل رہی ہیں. اس کے باوجود ایف 9 پارک میں 100 سے زیادہ لوگ بھی نظر کیوں نہ آئے؟
ये नाकामी नहीं है बल्दियाती इलेक्शन तो घोड़ा भी हाजिर है, मैदान हाजिर है। कौन के साथ कितने सीटें हैं, कौन जीतता है, वो आपके सामने आ जाएगा। मैं रिजल्ट कोई हमें जो तवक्को है वो हम 101 में 101 हमारी तवक्को है। बाकी वोटरों का काम है कि वो चोर को देना चाहते हैं वोट, उचक्के को देना चाहते हैं, या चौकीदार को देना चाहते हैं, और या खिदमत गुजार को देना चाहते हैं। वो चौकीदार और खिदमत गुजार की तरफ इंशाल्लाह कहीं जाएंगे। कोई डाउट है कि अच्छा, अब बल्दियाती इलेक्शन ना हो उसके हवाले से भी हम एग्जामिन कर रहे हैं कि जो यहाँ कुछ तब्दीलियाँ करने की कोशिश की गई है, वो तब्दीलियाँ हमारे कागजों में, वो जजमेंट एक आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उसमें मैं ही वकील था, और उसमें 17 लोगों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिली। तो उस जजमेंट की वो तौहीन है। हम एग्जामिन कर रहे हैं कि तौहीन अदालत की दरख्वास्त लेके जाएं गवर्नमेंट के खिलाफ, एक पहलू। दूसरा, अब आपका जो सवाल है उस पर मैं आता हूँ। आपने ये पूछा है कि पंजाब में क्या हो रहा है। पंजाब में ये क्लैरिटी होना ज़रूरी है कि पंजाब में आईन ये कहता है कि 2 लोग हैं जो असेंबली, सूबाई असेंबली का इजलास बुला सकते हैं। एक गवर्नर है जो बुला सकता है, दूसरा पंजाब असेंबली या इस तरह की किसी असेंबली का स्पीकर है। इजलास स्पीकर ने बुलाया, इजलास जारी है, इजलास प्रोरोग नहीं किया गया। अगर नहीं किया गया प्रोरोग, तो प्रोरोग करने का इख्तियार, प्रोरोग किए बगैर दूसरा इजलास नहीं हो सकता। जिस तरह निकाह पे निकाह नहीं हो सकता, पहले डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज होगी, फिर परमिशन होगी, फिर इद्दत होगी, फिर सर्टिफिकेट होगा यूसी का। तो जो फैमिली लॉज में लिखा हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, जो रूल्स ऑफ बिजनेस में लिखा हुआ है, वो क्या है कि जब इजलास चल रहा होगा तो जो समनिंग अथॉरिटी है वो प्रोरोगेशन अथॉरिटी है। समनिंग अथॉरिटीज मैंने बताया 2 हैं। ये गवर्नर ने नहीं बुलाया, इसलिए वो गवर्नर इस इजलास को खत्म नहीं कर सकते। ये इजलास बुलाया स्पीकर ने, इसलिए स्पीकर के पास इख्तियार है कि वो प्रोरोगेशन करें। आप लोग कवर करते हैं सारे असेंबली को, आपको पता है मैं ठीक कह रहा हूं। एक दूसरा ये है कि जो गवर्नर का खत है, मैंने कल जब मीटिंग शुरू हुई हमारी लीगल, तो मैंने पहला सवाल, जो पंजाब के हमारे नुमाइंदे थे वहां पे, स्पीकर और राजा बिशारत और मोहन सिलाई, मैंने पहला सवाल ये पूछा कि मैं अपनी राय देने से पहले ये जानना चाहता हूं कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस पहले आई है या गवर्नर का खत पहले आया है। उन्होंने कहा जी मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस पहले आई है। अब जो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है वो ये है कि जो चीज पहले आएगी वो पहले टेकअप होगी। इट्स वेरी सिंपल। ये ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है जिसके मुताबिक जो गवर्नर की मोशन है वो लाजमन लाएंगे हम हाउस में, लेकिन इस मोशन को पहले, जो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस या तहरीक अदम एतमाद है, इसको टॉक आउट करने के बाद आ सकती है, वो पहले नहीं आ सकती दरमियान में। जिस तरह गवर्नर को ये इख्तियार नहीं है कि एक इजलास के ऊपर वो डबल स्टोरी इजलास मांगे और कहे कि जी ये इजलास तो चल रहा है, एक और इजलास आप बुला लें, उसके लिए अलग इजलास चाहिए। क्यों चाहिए वो भी मैं आइन कानून से आपको बताता हूं। एक बात ये वाज़ेह होगी। दूसरा ये है कि जो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, वो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस में हमने कोई नहीं एक वोटर भी वहां जाने देना, ना हमने वो कुछ साबित करना है। ये अक्सरियत साबित करनी है 186 लोग दिखा के हाउस में। इंपोर्टेड रजीम ने कि हमजा कुकड़ी या उनके किसी दूसरे उम्मीदवार के पास इतने लोग हैं, अगर हैं तो फिर मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब होगी, नहीं है तो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस विल डाई, वो अपनी मौत आप मर जाएगी। हमने ना जाना है, हमारी इंस्ट्रक्शन होगी, पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग होगी, उसके नोट्स बनेंगे। रात को मैंने सजेस्ट किया था, हम वो उसके ऊपर अमल करेंगे और हम असेंबली में नहीं जाएंगे। ये बताइएगा कि पंजाब असेंबली में 23 को ऐलान किया था असेंबली डिसॉल्व करने का, और इधर तहरीक अदम एतमाद अभी जमा हुई है, उसके बाद पेश होगी, तो आइन क्या कहता है कि 3 दिन तक उसके ऊपर नेगोशिएशन? 3 दिन नहीं है, वो भी मैं आइन ही आपको बता देता हूँ। सर एक और सवाल भी ले लें। सर आज तक पाकिस्तान में किसी जर्नलिस्ट को प्रोटेक्शन नहीं दी गई, ना उनके साथ मिला है। अब शरीफ शहीद को शहीद किया, यहाँ तक कि मतलब सुप्रीम कोर्ट ने 40 दिन बाद सुमोटो एक्शन ले लिया, वो भी 40 दिन बाद ले लिया है, उसको भी 1 महीने तक मुलतवी किया गया। क्या आप समझते हैं कल रात यहाँ पर जो वाक़या हुआ उनको इंसाफ मिल सकते हैं? इंसाफ के लिए हम लड़ेंगे, मिल सकता है ये तय करेंगे अगर ना मिला, ठीक है, लेकिन लड़ना बहुत जरूरी है। उसके लिए जिद्दोजहद करना, रास्ता चुनना, कानून आइन के जो रास्ते हैं वो सारे हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक्सप्लोर करेंगे। अच्छा, मैं जो आपको बता रहा था, आप आ जाएं जी अगले सवाल पे जो आपने पूछा है।
वो ये है कि जो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस, मैंने आपको बताया कॉन्फिडेंस लेना है, वो कॉन्फिडेंस लेने के लिए परवेज इलाही या जो भी वज़ीर आला होता है जिस सूबे का, उसको अपने वोट जाहिर करने पड़ते हैं। पहला जो है वो टोटल मेंबरशिप का हाफ, ये जो मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस है मौजूद मेंबर के जितने मौजूद, मुझे ये बताएं आपके इल्म में है किसी के कि शहबाज शरीफ ने कोई वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया? तो अपने घर से बिस्मिल्लाह क्यों नहीं करता? वो तो सर कल इजलास उन्होंने पोस्टपोन कर दी इस खौफ से कि हम जाएंगे और हम जाके कहेंगे कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो, वो इजलास छोड़ के भाग गए। एक अब आ जाएं, दिन कितने लगेंगे? कल शाम को फैसला हुआ था, कल शाम को मेरे ख्याल में नोटिस जारी कर दिया गया होगा या आज हो जाएगा। 3 क्लियर डेज चाहिए जब आप मेंबर्स को नोटिस देते हैं। जो बीमार है वो अच्छा डॉक्टर ढूंढे, जो मुल्क से बाहर है वो टिकट ढूंढे, वापस आए और इजलास में आ सके। 3 दिन होते हैं जो सेक्रेटरी असेंबली देता है, रूल्स कहते हैं। उसके बाद 7 दिन और हैं जिनके अंदर, यानी टोटल 10 दिनों के अंदर मोशन टॉक आउट करनी है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, एक असेंबली का ही मामला था जिसमें यह तयशुदा है कि आप 1-2 दिन नहीं दे सकते, आपने रीजनेबल टाइम देना है। रीजनेबल टाइम हुआ है जो रूल्स में प्रोवाइडेड है वो 10 दिन है। तो अच्छा, आखिरी बात आपने कही कि किसी ने ये कहा है कि मैं ताला लगा दूंगा, ये वही है ना जो कहते हैं मैं पंजाब नहीं जाऊंगी पूरी बाबा साहब ये बताइए कि कल फवाद चौधरी ने बयान दिया कि सीट पे एडजस्टमेंट हो रही है, सीट पे एडजस्टमेंट हो रही है, तो कादरी को कितनी सीट पीटीआई वाले दे रहे हैं, कितनी सीट्स पर एडजस्टमेंट हो रही है पंजाब में? हमारी गुफ्तगू उनसे चल रही है। हकीकी आजादी की जंग में बोल भी कप्तान के हमकदम। इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ की लाइव ट्रांसमिशन, दिखाई लम्हा ब लम्हा सूरत हाल। रील और रेटिंग में भी बोल न्यूज रहा नंबर 1। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।